बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोमिनीन हज़रात, आज जो हम दुआ के लिए लाए हैं ये वो दुआ है जो सरवर कौनैन ने अपने इकलौती बेटी जनाब सैयदा फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा को तालीम फरमाई और फरमाया, मेरी बेटी ये वो दुआ है जो भी मांगेगा उसकी हर मुश्किल दूर होगी। खुसूसन ये दुआ जिसको सैर और जादू का असर हो उसके लिए बहुत मुफीद है, और जो परेशानियां हैं हवाएज उन हवाएजों की बराबरी के लिए, मुश्किलात के सहल के लिए ये दुआ तमाम बेहतरीन है। जब जनाब सैयदा फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा ने ये सुना तो देख के फरमाया, बाबा और ज़मीन व आसमान से भी बढ़कर और इनके अंदर जो कुछ है सबसे बढ़कर अगर कोई चीज ज्यादा अजीज है तो वो ये दुआ है। बाबा मुझे ये दुआ तालीम फरमाए। उसके बाद सरवर कौनैन ने वो दुआ जनाब सैयदा फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा को तालीम फरमाई। मोमिनीन हज़रात, अब ये दुआ बेहतरीन आवाज में समाअत फरमाएं। या अल्लाह या अज़्ज़ा मज़कूर वअक़दमहु क़िदमन फ़िल इज़्ज़ति वल जबरूत। या अल्लाह या रहीम कुल्ली मुस्तरहिम वमफ़ज़अ कुल्ली मलहूफ। या अल्लाह या राहिम कुल्ली हज़ीन यश्कू बथहु वहुज़नहु इलैक। या अल्लाह या खैर मन तलब अल-मअरूफ मिन वअसर फिल अता। या अल्लाह या मन तखाफ अल-मलाइकतुल मुतवक्किदतु बिन-नूर मिन। أسألك بالأسماء التي تدعو بها حملة عرشك ومن حول عرشك يسبحون بها شفقة من خوف عذابك، وبالأسماء التي يدعوك بها جبرائيل وميكائيل وإسرافيل إلا أجبتني وكشفت يا إلهي كربتي وسترت ذنوبي. يا من يأمر بالصيحة في خلقه فإذا هم بالساهرة، أسألك بذلك الاسم الذي تحيي به العظام وهي رميم أن تحيي قلبي وتشرح صدري وتصلح شأني. يا من خص نفسه بالبقاء وخلق لبريته الموت والحياة، يا من فعله قول وقوله أمر وأمره ماض على ما يشاء، أسألك بالاسم الذي دعاك به خليلك حين ألقي في النار فاستجبت له وقلت يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم، وبالاسم الذي دعاك به موسى من جانب الطور الأيمن فاستجبت له دعاءه
وبالاسم الذي كشفت به عن أيوب الضر وتبت به على داود وسخرت به لسليمان الريح تجري بأمره والشياطين وعلمته منطق الطير وبالاسم الذي وهبت به لزكريا يحيى وخلقت عيسى من روح القدس من غير أب وبالاسم الذي خلقت به العرش والكرسي وبالاسم الذي خلقت به الروحانيين وبالاسم الذي خلقت به الجن والإنس وبالاسم الذي خلقت به جميع الخلق وجميع ما أردت من شيء وبالاسم الذي قدرت به على كل شيء أسألك بهذه الأسماء لما أعطيتني سؤلي وقضيت بها حوائجي يا أرحم الراحمين.